अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब खैर व आफियत से होंगे। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को सैर करवाऊंगा दुनिया के एक ऐसे दौलतमंद किनारे की जो कि लातीनी अमेरिका में वाक़ है। ये एक ऐसा मुल्क है जिसकी कोई आर्मी या सेना नहीं है, लेकिन है दुनिया का पुरअमन तरीन मुल्क। इस मुल्क को दुनिया के खुशबाश रहने वाले लोगों की सरजमीन भी कहा जाता है। इस मुल्क को दुनिया के नायाब और खूबसूरत तरीन परिंदों की सरजमीन भी कहते हैं। इस मुल्क के छोटे बच्चे भी काफी पीने के शौकीन हैं। तो दोस्तों, बिना देर किए चलते हैं दुनिया के खूबसूरत तरीन और पुरअमन तरीन मुल्क कोस्टा रिका की एक शानदार सैर पर। सबसे पहले आपको बताता चलूं, इसका ऑफिशियल नाम रिपब्लिक ऑफ कोस्टा रिका है। कोस्टा रिका का असल लफ्ज़ी मानी दौलतमंद किनारे के बनते हैं। अगर हम इसकी ज़मीनी सरहदों की बात करें तो इसके शुमाल में निकारागुआ, जनूब मशरक में पनामा, मगरब में बहरुल काहिल, मशरक में बुएरा कैरिबियन और जनूब में एक्वाडोर वाक़ है। इसकी कुल आबादी तकरीबन 50 लाख है और यह आबादी के लिहाज से दुनिया भर में 124वें नंबर पर आता है। इसकी 60% आबादी शहरों में रहती है, जबकि बाकी 40% गाँव में ही रहती है। यहाँ रहने वालों में से 83.6% सफेद लोग, 6.7% मिक्स लोग, 2.4% मकामी लोग और 6.2% दूसरे लोग यहाँ रहते हैं। अगर हम इसके रकबे की बात करें तो इसका कुल रकबा तकरीबन 51,179 मुरब्बा किलोमीटर है और ये रकबे के लिहाज से दुनिया भर में 126वें नंबर पर आता है। कोस्टा रिका सेंट्रल अमेरिकन की पट्टी पर वाक़ है। इसके मशरक में कैरिबियन और मगरब में बहरुल काहिल है। इसके साहिल की कुल लंबाई 1290 किलोमीटर है, जिसमें से 212 किलोमीटर कैरिबियन और 1016 किलोमीटर बहरुल काहिल तक फैली हुई है। कोस्टा रिका में कई जजीरे भी शामिल हैं। कोकोस जजीरा एक अहमियत का हामिल जजीरा है और ये जमीन से करीब तर है। जजीरा कैलरो मुल्क का सबसे बड़ा जजीरा है। कोस्टा रिका का दार हुकूमत सान होजे है और ये मुल्क का सबसे बड़ा शहर और बिजनेस हब भी है। कोस्टा रिका की कुल आबादी का 1/4 हिस्सा सिर्फ इसी एक शहर सान होजे में रहता है और ये सान होजे सूबे में वाक़ है। ये शहर मेट्रोपॉलिटन सिटी का भी दर्जा रखता है और इस शहर का नाम यूसुफ नासरी के नाम पर रखा गया था। कोस्टा रिका बरआज़म अमेरिका के बाकी ममालिक की तरह उन ममालिक में शामिल है जिनकी कौमी ज़बान स्पेनिश है, लेकिन यहाँ की स्पेनिश और बाकी ममालिक की स्पेनिश में काफी फर्क नजर आता है और वहाँ लोग जे को एच पढ़ते हैं। स्पेनिश के अलावा बाकी लोकल जबानें और इंग्लिश भी बड़े पैमाने पर बोली जाती है। क्योंकि ये एक सियाती मुल्क है, इसलिए इंग्लिश वहाँ के निसाब में भी शामिल है और इंग्लिश दूसरी बड़ी जबान है। कोस्टा रिका लातीनी अमेरिका का वाहिद मुल्क है जिसका सरकारी मजहब रोमन कैथोलिक है और उसे 1949 में सरकारी मजहब का दर्जा दिया गया था और वहाँ की तकरीबन 52% आबादी कैथोलिक मजहब को मानती है। 25% प्रोटेस्टेंट और बाकी दीगर मज़हब के मानने वाले लोग भी रहते हैं और कोस्टा रिका में हर किसी को आईनी तौर पर मजहबी आज़ादी हासिल है। कोस्टा रिका खाते इस्तिवा के शुमाल में से 8 और 12 डिग्री के दरमियान वाक़ है, इसलिए यहाँ का मौसम सारा साल ट्रॉपिकल ही रहता है। कुछ मकामात पर बुलंदी, बारिश और दीगर वजूहात की बिना पर मुख्तलिफ मौसम भी पाए जाते हैं। कोस्टा रिका के मौसम का तयन बारिश की मिकदार से किया जाता है। खुश्क दौरानिया गर्मियों का और बारिशों का दौर सर्दियों का होता है। मई से नवंबर तक गर्मियाँ यानी खुश्क मौसम और दिसंबर से अप्रैल तक सर्दियाँ यानी बारिशों का मौसम होता है, जो बहरुल काहिल के तूफानी मौसम के साथ आता है और इसी वजह से कुछ इलाकों में मुसलसल बारिशें रहती हैं। 19वीं सदी में कोस्टा रिका में कॉफी की काश्त का आगाज हुआ और पहली बार 1843 में यूरोप बरामद की गई और जल्दी कोस्टा रिका की सबसे बड़ी बरामदी मसनूआत में शुमार होने लगी। कॉफी की काश्त 20वीं सदी तक कोस्टा रिका की कमाई का सबसे अहम जुज़्व रही। कॉफी की ज्यादातर काश्त दरमियानी खित्ता में होती थी जहाँ आबादी के बड़े मराकज थे। दोस्तों, अगर हम कोस्टा रिका के GDP की बात करें तो इसका GDP तकरीबन 85.590 बिलियन डॉलर है और बालिहाज GDP दुनिया का 85वां सबसे बड़ा मुल्क है और फीकस GDP तकरीबन 16,213 डॉलर है और ये फीकस GDP के लिहाज से दुनिया का 64वां सबसे बड़ा मुल्क है। इसकी करेंसी को कोस्टा रिकन कोलोन कहा जाता है और पाकिस्तानी 1 रुपया उनके 2 कोलोन के बराबर, जबकि इंडियन 1 रुपया 7 कोलोन के बराबर है। दोस्तों, अब मैं आप लोगों को बताने लगा हूँ कोस्टा रिका के ऐसे छुपे हक़ाइक़ जिनसे आप नावाकिफ होंगे, लेकिन बताने से पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे इस YouTube चैनल दी NZ वर्ल्ड को लाजमी सब्सक्राइब कर दें और साथ ही दिए बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हमारी हर नई आने वाली मालूमाती वीडियो आपको बर वक्त मिलती रहे। दोस्तों, कोस्टा रिका रकबे के लिहाज से इतना बड़ा मुल्क नहीं है, लेकिन इस छोटे से मुल्क में तकरीबन 77 के करीब दरिया बहते हैं। ये दरिया कोस्टा रिका को सैराब करते हुए बहरुल काहिल और बुएरा कैरिबियन में जा गिरते हैं। कोस्टा रिका कुल 33 जज़ायर पर मुश्तमिल है। इसके कई जज़ायर इतने छोटे हैं कि वहाँ इंसानी जिंदगी ना होने के बराबर है, मगर इन जज़ायर को वहाँ की हुकूमत ने सैर व तफरीह के लिए बना रखा है और जो सयाह दुनिया से दूर खामोशी से दिन गुजारना चाहते हैं वो यहाँ रह सकते हैं। कोस्टा रिका में 4 यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स भी मौजूद हैं और 8 नेशनल पार्क भी हैं जहाँ आप जंगली
زندگی کو دیکھ کر اپنا دن خوشگوار بنا سکتے ہیں۔ کوسٹا ریکا دنیا کے ان 23 ممالک میں شامل ہے جنہوں نے اپنی آرمی کو ہی ختم کر دیا تھا، اور آرمی کو 1948 میں اس لیے ختم کر دیا گیا تھا کیونکہ آرمی نے وہاں حکومت کا دفتر الٹنے کی کوشش کی تھی۔ کوسٹا ریکا میں اوسط عمر 80 سال ہے، اور اس ملک میں کئی ایسے لوگ بھی موجود ہیں جن کی عمر 100 سال سے بھی زائد ہو چکی ہے، اور کوسٹا ریکا دنیا بھر میں اوسط عمر کے حوالے سے پہلا بڑا ملک ہے۔ دوستو، جس طرح ہم سب ایک دوسرے کو ملتے ہیں تو ہائے، ہیلو یا سلام کرتے ہیں، لیکن کوسٹا ریکا میں جب ایک دوسرے سے لوگ ملتے ہیں تو ایک دوسرے کو پورا ویدا کہتے ہیں، جس کا مطلب ہے خالص زندگی۔ کافی اس ملک کی معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی تھی، اور کافی کے علاوہ یہاں کیلا، انناس اس ملک میں دیگر دو سب سے زیادہ کاشت کی جانے والی فصلیں ہیں۔ دنیا میں ایکواڈور کے بعد سب سے زیادہ کیلا پیدا کرنے والا ملک کوسٹا ریکا ہے، اور اس کے علاوہ کپاس بھی بڑے پیمانے پر کاشت کی جاتی تھی، لیکن اب بہت کم لوگ کپاس کاشت کرتے ہیں کیونکہ کوسٹا ریکا میں اب اسے نقصان دہ فصل سمجھا جاتا ہے۔ 2006 میں سیاحت کا شعبہ زراعت کے شعبے سے آگے نکل گیا تھا، اور ملک کی آمدنی کا زیادہ تر انحصار سیاحت پر چلا گیا۔ پھر کچھ عرصہ یہ زوال کا شکار رہا، مگر اب یہ دوبارہ سے بڑا شعبہ بننے جا رہا ہے، اور اب ہر سال یہاں تقریباً 60 لاکھ کے قریب سیاح اس خوبصورت ملک کی خوبصورتی دیکھنے کے لیے آتے ہیں، اور سیاحت میں اس ملک کا 20واں نمبر ہے۔ کوسٹا ریکا میں ہر شہری کے لیے میڈیکل کی سہولیات حکومت فری میں مہیا کرتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ وہاں کے ہر شہری کے لیے تعلیم بھی بالکل مفت فراہم کی جاتی ہے، اور آبادی کے لحاظ سے سکولز کی تعداد زیادہ ہو چکی ہے، اور تعلیم کی شرح 99% تک پہنچ چکی ہے۔ کوسٹا ریکا میں ایک حیران کن جنگل پایا جاتا ہے، اور یہ جنگل دنیا کے بڑے جنگلوں میں شمار ہوتا ہے۔ اس کا نام کلاؤڈ فارسٹ ہے۔ اس کا رقبہ 26,000 ایکڑ پر مشتمل ہے۔ ہر سال 70,000 سیاح اس کی سیر کرنے آتے ہیں۔ اس جنگل کی ایک منفرد خصوصیت یہ ہے کہ یہاں درختوں اور پودوں کی 25,000 سے زیادہ، ممالیہ جانوروں کی 100، پرندوں کی 400 اور ریپٹائل جانوروں کی 120 اقسام پائی جاتی ہیں۔ ان کے علاوہ ہزاروں اقسام کے کیڑے مکوڑے یہاں پائے جاتے ہیں۔ اسی باعث نہ صرف سیاح بلکہ سائنسدان بھی کثیر تعداد میں یہاں آتے ہیں۔ یہ جنگل دنیا کے حیاتی تنوع کے 2.5% کا حامل ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ کوسٹا ریکا دنیا کے 0.03% حصے پر پھیلا ہوا ہے، جبکہ وہ دنیا کے مجموعی حیاتی تنوع کا 5% کا حامل ہے۔ اس جنگل سے ہونے والی پوری کی پوری آمدنی تعلیمی اور تحقیقی مقاصد پر خرچ کی جاتی ہے۔ جغرافیائی اعتبار سے بھی ایک دلچسپ بات یہ ہے کہ کانٹیننٹل ڈیوائڈ یہاں واقع ہے، جس پر آپ یوں کھڑے ہو سکتے ہیں کہ آپ کا ایک پاؤں کیریبین سائڈ پر رکھا ہوگا اور دوسرا پاؤں پیسیفک سائڈ پر۔ اپنے دوستوں اور عزیزوں کے ساتھ یادگار تصویر کھنچوانے کے لیے یہ مقام بہت مشہور ہے۔ یہ دنیا کے خوش ترین ممالک میں سے ایک ہے۔ ہیپی پلانٹ انڈیکس کے مطابق 2012 میں کوسٹا ریکا دنیا کے خوش ترین ممالک کے طور پر سرفہرست ہے۔ کوسٹا ریکا میں 200 سے زیادہ وولکینوز موجود ہیں، اور سائنسدانوں کا خیال ہے کہ یہ وولکینوز تقریباً 65 ملین سال پہلے کے موجود ہیں، اور کوسٹا ریکا سرکل آف رنگ فائر میں موجود ہے، اس لیے وولکینوز زیادہ پائے جاتے ہیں۔ ان میں سے 100 کے قریب وولکینو ایکٹیو ہوتے رہتے ہیں، لیکن 5 وولکینو ایسے ہیں جو ہر وقت ایکٹیو رہتے ہیں۔ کوسٹا ریکا میں ایک ایسی جگہ بھی ہے جہاں لاکھوں کچھووں کی حفاظت کے لیے بنایا گیا ہے، آسٹینل وائلڈ لائف ریفیوجیز۔ ان لاکھوں کچھووں کی حفاظت کرتا ہے جو وہاں گھونسلہ بناتے ہیں۔ یہ 1984 میں کچھووں کے انڈوں کے غیر قانونی شکار کو روکنے کے لیے قائم کیا گیا تھا، اور یہ دنیا کی واحد جگہ ہے جہاں آپ قانونی طور پر کچھوے کے انڈوں کی ہارویسٹنگ کر سکتے ہیں۔ اس کی 25% زمین کنزرویشن ہے، 12 ماحولیاتی زونز اور 100 سے زیادہ قومی پارکس، پناہ گاہوں اور محفوظ زمینوں کے ساتھ کوسٹا ریکا فطرت کی خوبصورتی کا حقیقی عکس پیش کرتا ہے۔ یہ ملک اپنے ماحولیاتی تنوع کے تحفظ کے لیے وقف ہے، اور دنیا کی پہلی کاربن غیر جانبدار قوم بننے کی براہ پر گامزن ہے۔ کوسٹا ریکا میں ہر صبح ریڈیو اور ٹی وی چینلز پر قومی ترانہ بجتا ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ قوم ہر صبح قومی ترانے پر اٹھتی ہے؟ زیادہ تر بڑے ریڈیو اسٹیشن ہر صبح 6 بجے ترانہ بجاتے ہیں، اور پھر شام بجے بھی ترانہ بجایا جاتا ہے۔ 700 میل سے زیادہ ساحلی پٹی اور 600 شہروں کے ساتھ یہ کوئی تعجب کی بات نہیں ہے کہ کوسٹا ریکا دنیا میں سرفنگ کے ٹاپ 3 ممالک میں سے ایک ہے۔ کوسٹا ریکا پر بہت زیادہ قومی قرضہ چڑھا ہوا تھا، اور یہ دنیا کا پہلا ملک تھا جس نے 1981 میں اپنے قرضوں پر ڈیفالٹ کیا۔ دوستو، کوسٹا ریکا کے لوگ فٹ بال بہت زیادہ کھیلتے ہیں، اور اس ملک کا قومی کھیل بھی فٹ بال ہی ہے، اور اس کی قومی فٹ بال ٹیم دنیا کی مضبوط ترین ٹیموں میں شمار ہوتی ہے۔ دوستو، اگر ہم اس کی تاریخ پر نظر ڈالیں تو وسیع امریکہ کے دیگر ممالک کے برعکس کوسٹا ریکا کو اسپین سے آزادی کی جنگ نہیں لڑنی پڑی تھی۔ 15 ستمبر 1821 میں اسپانیہ کی میکسیکی جنگ آزادی میں شکست کے بعد گوئٹیمالا کی قوم نے تمام وسیع امریکہ کے لیے آزادی کا اعلان کر دیا۔ آج بھی یہ دن کوسٹا ریکا میں یوم آزادی کے طور پر منایا جاتا ہے۔
गो कि 1812 के स्पेनिश आइन के मुताबिक निकारागुआ और ग्वाटेमाला को 1820 में ही आज़ाद सूबे के तौर पर खुद मुख्तारी दे दी गई थी। आज़ादी के बाद कोस्टा रिका के हुकाम मुल्क के मुस्तकबिल की सिमत का फैसला करने में नाकाम रहे और इस दौरान दो धड़ों में बट गए। एक वो जो जागीरदार थे, वो कार्टागो और हेरिडिया के शहरों के पनाह में थे, मैक्सिकी सल्तनत का हिस्सा बनने के हक में थे, और दूसरे रिपब्लिकन जो सान होजे और आला जोला के शहरों की नुमाइंदगी करते थे, मुकम्मल आज़ादी के हक में थे। इन दोनों के इख्तलाफ के बाद पहली कोस्टा रिकी खाना जंगी छिड़ी। 1827 में ओचोमोगो का महाज छिड़ा जो ओचोमोगो की पहाड़ी पर लड़ा गया। ये महाज रिपब्लिकन ने जीता, जिसके बाद कार्टागो शहर ने दारुल हुकूमत की हैसियत खो दी और सान होजे को नया कैपिटल सिटी करार दिया गया। तो दोस्तों, ये थी जनूबी अमेरिका के खूबसूरत तरीन मुल्क कोस्टा रिका की शानदार सैर। तो ये सैर आप लोगों को कैसी लगी? इस वीडियो को लाइक और शेयर करने के साथ साथ कमेंट्स में भी अपनी कीमती राय का इजहार करें। अल्लाह निगहबान।